नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। हमारे चैनल बेस्ट कुरानी वज़ाइफ की तरफ से तमाम बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि हमारे तमाम भाई खैर व आफियत से होंगे। तो रजब का महीना बड़ा ही बाबरकत, फजीलत और अज़मत वाला महीना है। ये हुर्मत वाला महीना, इस महीने की हर घड़ी, हर घंटा और हर दिन बड़ा ही फजीलत, अज़मत और बाबरकत है और हमने इस महीने से फ़ायदा उठाना है। तो आज जो वजीफ़ा मैं अपने बहन भाइयों को बताने लगी हूँ, अगर आप रजब के महीने पे में ख़ास तौर पर इस वजीफ़े को करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और वैसे भी रजब के महीने में हमें ख़ास तौर पर आमाल करने चाहिए जो बाकी हम बाबरकत महीनों में करते हैं, जैसे रमज़ान का महीना और बाकी जितने भी फजीलत और अज़मत वाले महीने हैं। तो आज का जो वजीफ़ा है वो नज़र बद के बारे में है कि नज़र बद क्या है। तो कसीर लोगों की तादाद जो नज़र बद के बारे में नहीं जानती कि नज़र बद क्या है। लोगों को नज़र बद के बारे में मालूम ही नहीं है कि नज़र बद होती क्या है। नज़र आखिरी दौर में बहुत ज़्यादा लोगों की जो तादाद होगी मरने की, अमवात की, वो नज़र बद की वजह से होगी। जैसा कि हदीस मुबारका में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल आइनु हक़्क़ुन, नज़र बर हक है, यानी नज़र का लग जाना बर हक है। नज़र इंसान को लग जाए तो इंसान हर हाल में बचता नहीं है, नज़र का लगना बर हक है। तो आजकल आप देखें कि हॉस्पिटल भरे पड़े हैं लोगों से। कोई कैंसर में मुब्तला है, कैंसर की बीमारी है, किसी को नमूनिया हो गया है, किसी के बच्चे को बुखार हो गया है, किसी को लकवा हो गया है, किसी को फालिज हो गया है। तो अस्पताल के अस्पताल भरे पड़े हैं, हॉस्पिटल सारे के सारे भरे पड़े हैं। लोग इलाज करवा करवा कर थक गए हैं, लेकिन बीमारी से आफाका नहीं होता। असल में ये जो बीमारी है ये बीमारी है ही नहीं, बल्कि उनको असल जो मर्ज है वो नज़र बद का है। और बहुत सारे लोग इस चीज़ से गाफिल होते हैं जो रूहानी इलाज नहीं करवाते, यानी रूहानियत की तरफ नहीं जाते। कि सारे लोग जो है अगर कोई बीमार हो जाता है तो वो हॉस्पिटल की तरफ ही जाते हैं। रूहानियत की तरफ अगर आप जाएं तो आपको बहुत ज़्यादा शफा हासिल होगी। तो नज़र बद जिनको लग जाए उनका जो नज़र बद का सबसे पहले जो असर होता है वो इंसान के मैदे पर होता है। कि जिस इंसान को नज़र बद लग जाती है उसका मैदा काम करना छोड़ जाता है, दिन ब दिन वो कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। और दूसरा जो उसका असर होता है नज़र बद का वो इंसान के दिमाग पर होता है कि इंसान दिमागी तौर पर उस तरह नहीं रहता जैसे वो पहले होता है। उसका काम काज में दिल नहीं लगता या उसकी ज़हनी कैफियत ठीक नहीं रहती, उसका कहीं भी दिल नहीं लगता। यानी नज़र बद का जो असल असर है वो इंसान के मैदे पर और इंसान के दिमाग पर होता है। तो ये जो आजकल सोशल मीडिया का दौर आ गया है और लोग अपनी वीडियोस और अपनी जो पिक्चर हैं ये सोशल मीडिया पे लगाते हैं। कुछ लोग तो अपनी खूबसूरती को दिखाने के लिए लगाते हैं और कुछ लोग वैसे लगाते हैं। तो ऐसे लोग कभी भी नज़र बद से महफूज नहीं रह सकते, उनको हर हाल में नज़र बद लगती है। तो आजकल बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो नज़र बद के बारे में पूछते भी हैं कि नज़र बद का हमें इलाज बताएं। तो आज जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगी हूँ ये नज़र बद से हिफाजत के लिए वजीफ़ा है। और वो हमारे बहन भाई जो नज़र बद की वजह से बहुत सारी चीज़ों का शिकार हैं, यानी उनका कारोबार नहीं चलता या कारोबार चलता तो है बीच में रुक जाता है, या बच्चों के अच्छे रिश्ते नहीं होते,
یا بچے اعلیٰ تعلیم نہیں حاصل کر سکتے. غرض کہ نظر بد اتنی سخت ہے کہ انسان کو گولی سے بھی زیادہ نظر بد اثر کرتی ہے. تو اگر آپ نظر بد سے اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو اس وظیفے کو کریں. انشاءاللہ آپ دیکھیے گا اس وظیفے کی برکت سے آپ کے گھرانے محفوظ ہو جائیں گے. یہ جو نظر بد ہے یہ جادو سے بھی زیادہ اثر انداز ہوتی ہے. جادو کی جو ایک قسم ہوتی ہے، یہ نظر بد بھی جادو کی بھی قسم ہے. یعنی نظر بد بھی سخت ہے جادو کی طرح، جادو سے بھی زیادہ اثر کرتی ہے نظر بد. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ اس وظیفے کو ہر جمعرات کے جمعرات بھی کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ نے پانی دم کر کے رکھ لیا ہے تو آپ اس پانی کو آگے جب تک چاہیں استعمال کر سکتے ہیں، بلکہ آگے بھی اگر کسی کو آپ دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں. تو وظیفہ آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ جب آپ دیکھیں کہ جمعرات کا دن ہے تو آپ باوضو حالت میں ایک بوتل میں پانی لیں اور اس پر سورۃ قلم کی آخری 2 آیتیں پڑھیں. یعنی اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد دونوں آیتیں آپ 11 مرتبہ پڑھیں، پھر آپ 11 مرتبہ پڑھیں، پھر آپ 11 مرتبہ پڑھیں. یعنی 3 دفعہ آپ نے یہ دونوں آیتیں پڑھ کے پانی پر اور اپنے اوپر یا کوئی بھی عزیز و اقارب ہے اس پر دم کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس پانی کو استعمال کرنا ہے. اگر پانی کم ہو جائے تو اس میں اور پانی ڈال لیں، جب تک چاہیں آپ اس پانی کو استعمال کر سکتے ہیں. اور آپ دیکھیے گا جیسے جیسے آپ اس پانی کو پئیں گے آپ کے حالات بہتر ہو جائیں گے. اگر آپ بیمار ہیں آپ کو شفا حاصل ہو جائے گی. غرض کہ آپ اگر نظر بد کا شکار ہیں تو آپ کے اوپر سے نظر بد کا اثر ختم ہو جائے گا. یہ جو میں نے آپ کو وظیفہ بتایا ہے، اگر آپ اس وظیفے کو کر لیں گے تو کبھی بھی آپ نظر بد کا اثر آپ پر نہیں ہوگا. تو جو ہمارے بہن بھائی یعنی کاروبار کی وجہ سے، بندش کی وجہ سے اس کا شکار ہے، یا رزق میں بندش ہے، بچوں کے رشتوں میں بندش ہے، یا گھروں میں بیماریاں ہیں، جو بھی بیمار ہے یا جس قسم کی بھی پریشانی ہے، آپ نظر بد کے اثر کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل کریں. ساری کی ساری آپ کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. اور آپ نے یہ وظیفہ جمعرات کے دن کرنا ہے. جب بھی جمعرات آئے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ ہر جمعرات کو کریں، بلکہ اگر آپ ایک جمعرات کو کر لیں گے تو آپ اس پانی کو آگے استعمال کر سکتے ہیں جب تک چاہیں. لیکن اگر پانی ختم ہو گیا ہے تو آپ دوسری جمعرات کو اسی طرح باوضو حالت میں سورۃ قلم کی آخری 2 آیتیں دم کریں. پہلے 11 مرتبہ اول آخر درود ابراہیمی پڑھیں، پھر 1 مرتبہ یعنی 11 مرتبہ پڑھیں، پھر دوسری مرتبہ، پھر تیسری مرتبہ. اسی طرح آپ پانی پہ دم کریں اور اپنے اوپر دم کریں اور پھر اس پانی کو سارے گھر والے پئیں. انشاءاللہ کامیابی آپ کو حاصل ہوگی. تو اگر آپ مریض ہیں تب بھی اس پانی کو پئیں، انشاءاللہ آپ کو شفا حاصل ہو جائے گی. تو آج کا یہ چھوٹا سا اور مختصر سا وظیفہ تھا. اگر آپ چاہیں تو اوروں کو بھی بتائیں تاکہ اور بھی بہن بھائی اس سے مستفید ہو سکیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.